दो अहम और बहुत अच्छी खबरें हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए और इमरान खान के लिए। क्या इमरान खान साहब जल्द बाहर आ जाएंगे? आपको इस व्लॉग में बताता हूं। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। आज का व्लॉग इमरान खान की रिहाई के हवाले से है और आज की दो जो अहम खबरें हैं, जो अच्छी खबरें हैं, उस हवाले से है। आज जेल ट्रायल जो इमरान खान का साइफर केस के हवाले से चल रहा था, पहले इमरान खान को तोशाखाना केस में गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद जब तोशाखाना में जमानत हुई तो इमरान खान को साइफर केस में गिरफ्तार किया गया। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो वकील थे, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की कि हमें जेल ट्रायल पर हमें इत्मीनान नहीं है, हमें इस जज पर इत्मीनान नहीं है, जेल ट्रायल को रोका जाए, ओपन समाअत होनी चाहिए। तो आज उस हवाले से फैसला आया है। जस्टिस गुल हसन और जस्टिस समन रिफत ने यह अहम फैसला जारी किया है। उन्होंने क्या फैसला जारी किया है आपको बताता हूं। उन्होंने जेल ट्रायल रोकने का हुक्म जारी कर दिया है। अटॉर्नी जनरल जो थे, उन्होंने बहुत कोशिश की, वो रिक्वेस्ट करते रहे कि आप स्टे ना लें, आप स्टे ना दें, लेकिन उन्होंने जस्टिस गुल हसन और जस्टिस समन ने उनका ही बात नहीं सुनी। उन्होंने फैसला जारी कर दिया। उन्होंने कहा जेल ट्रायल रुकना चाहिए, जुमेरात तक जेल ट्रायल रुकना चाहिए और तमाम रिकॉर्ड तलब कर लिया है। अब वो तमाम रिकॉर्ड देखेंगे, उसके बाद फैसला करेंगे कि जेल ट्रायल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होना चाहिए या अडयाला जेल में होना चाहिए। और आज का ये जेल ट्रायल रुकना पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। वकला इस मौके पर अडयाला जेल में इमरान खान के साथ मौजूद थे। जब वकला को पता चला, वकला को बताया गया और वकला ने इमरान खान को बताया, तो इमरान खान ने फिर वही बात कही। इमरान खान ने कहा मेरा अल्लाह मददगार है, और ये सुनते ही इमरान खान के चेहरे पर एक मुस्कुराहट सी आ गई। क्यों? क्योंकि इमरान खान समझते हैं अगर ये मुझे गिराना चाहते हैं, मुझे हराना चाहते हैं, लेकिन अल्लाह की मदद मेरे साथ है। इमरान खान ने कहा इस फैसले को सुनने के बाद मेरा अल्लाह मददगार है। इमरान खान ने फिर ये बात की कि मुझे अगर उम्मीद है तो मुझे इस कानून से उम्मीद है, यही मुझे इंसाफ दिलवाएगा। आज ये जेल ट्रायल रुकना पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। वो किस तरह? अब अगर इमरान खान का ट्रायल होता है, वो जेल में नहीं होगा। अगर ये फैसला आ जाता है कि इमरान खान का जो साइफर केस के हवाले से ट्रायल है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो, तो यकीनन इमरान खान साहब वहाँ पेश होंगे, वहाँ कारकुनान मौजूद होंगे, वहाँ मीडिया मौजूद होगा, इमरान खान की तस्वीर भी बाहर आएगी, लोग इमरान खान को देखेंगे भी और इमरान खान का कोई बयान भी सामने आ सकता है। इमरान खान आज 101 रोज हो गए हैं इमरान खान को जेल के अंदर। इमरान खान की एक ही तस्वीर सामने आई थी, वो जो बख्तरबंद में इमरान खान की तस्वीर थी, और उसके अलावा इमरान खान की कोई तस्वीर सामने नहीं आई। आज एक बहादुर खातून जज ने और जस्टिस गुल हसन ने जो फैसला सुनाया, ये एक बहुत अहम फैसला था। इस हवाले से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी दरख्वास्त दी गई थी, लेकिन उन्होंने इस जेल ट्रायल की हमायत की थी। इससे पहले चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह भी कहा था जो इमरान खान को हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया गया था, ये एक कानूनी अमल था। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को रहा करने का हुक्म जारी किया था। अब यहाँ से पता चलता है एक जो जज है वो क्या फैसला जारी कर रहा है और जो दूसरे जज हैं वो क्या फैसला जारी कर रहे हैं। यकीनन अभी भी इंसाफ मौजूद है, अभी भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो इंसाफ करने वाले हैं। सोशल मीडिया पर एक खुशी की लहर है, क्योंकि अगर इमरान खान साहब खुश हैं, अगर इमरान खान साहब ने कहा कि मेरा अल्लाह मददगार है, तो सब कारकुनों का, सब पाकिस्तानियों का भी यही ईमान है कि अल्लाह की ज़ात मदद करने वाली है। और आज का ये जो फैसला है, ये एक बहुत अहम फैसला था। आज वकला की भी एक बड़ी तादाद अडयाला जेल के बाहर पहुंची थी, इमरान खान के साथ अजहार यकजहती कर रही थी, और इन मुश्किल हालात में वकला का इस तरह पहुंचना बहुत ही काबिल तारीफ अमल है। जिस तरह वो डट कर खड़े हैं, जिस तरह वो इमरान खान के साथ खड़े हैं। एक वक्त ऐसा होता था कि इमरान खान अदालत में पेश होते थे तो एक बहुत बड़ा काफिला, हज़ारों गाड़ियाँ मौजूद होती थी, हज़ारों लोग मौजूद होते थे। उसके बाद एक सख्ती का अमल शुरू हुआ, कारकुनों को गिरफ्तार किया जाने लगा। उसके बाद कारकुनान ने अदालतों के बाहर पहुँचना, कारकुनों ने वहाँ जाना बंद कर दिया। लेकिन वकला आज तक मौजूद रहे। वकला आज भी, अगर इमरान खान की अडयाला जेल के अंदर समाअत होती है तो वकला बाहर, अडयाला जेल के बाहर एक बड़ी तादाद में मौजूद होते थे। और इन वकला का किरदार बहुत अहम किरदार है।
اور آج کا جو فیصلہ یہ بھی بہت اہم فیصلہ ہے۔ اور آج ایک اور اہم خبر ہے، ابھی نیب کی ٹیم بھی وہاں پہنچ گئی ہے۔ ان کا ارادے کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ان کے ارادے یہ ہیں کہ اگر عمران خان کی اس سائفر کیس میں ضمانت ہو جاتی ہے تو نیب کی ٹیم انویسٹیگیشن پہنچ جاتی ہے، نیب کی ٹیم گرفتار کر لے گی۔ ان کا یہ ارادہ ہے کہ عمران خان کو ہم اس طرح کمزور کر لیں گے، لیکن عمران خان کمزور نہیں ہوں گے۔ ابھی نیب کی ٹیم گئی ہے انویسٹیگیشن کے لیے، کیا انویسٹیگیشن کرے گی یہ نہیں پتا۔ ابھی جائیں گے، وہ عمران خان سے ملیں گے، عمران خان سے انویسٹیگیشن کریں گے جیل کے اندر، اور ہو سکتا ہے اس کیس کے بعد نیب کی ٹیم عمران خان کو گرفتار کر لے۔ اسد کیسر کی گرفتاری کچھ روز قبل اسلام آباد سے ہوئی تھی، اس کے بعد خیبر پختونخوا شفٹ کیا گیا۔ آج اسد کیسر کا جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا۔ اسد کیسر کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہوں، لیکن اسد کیسر نہیں مان رہے۔ اسد کیسر نے آج کہا ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ تھے، عمران خان کے ساتھ ہیں اور عمران خان کے ساتھ رہیں گے۔ اسی طرح علی محمد خان نے عمران خان کے ساتھ وفا نبھائی۔ شہریار افریدی وہ بھی آخری دم تک، جب تک وہ جیل سے رہا نہیں ہوئے، وہ عمران خان کے ساتھ رہے، اور اب وہ جیل سے رہا تو ہو گئے ہیں لیکن ایک حساب سے وہ نظر بند ہے۔ علی محمد خان صاحب کا بھی نہیں پتا، وہ بھی اس طرح منظر عام پر نہیں آئے، کیونکہ اگر وہ منظر عام پر آتے ہیں پھر سے سختیاں شروع ہو جائیں گی۔ یہ آج کی پیش رفت تھی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جیل سے کیا کہا ہے۔ عمران خان صاحب نے جیل سے پیغام بھیجا ہے، حالات مشکل ہیں لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اس لیے الیکشن کی تیاری کریں، کیونکہ عمران خان کا فوکس بھی اور پاکستانی قوم کا بھی فوکس الیکشن پر ہے۔ عمران خان صاحب نے جیل سے یہ پیغام بھیجا ہے کہ آپ الیکشن کی تیاری کریں، اس بار یہ داندلی کرنے کی بجائے دادلا کریں گے، تو آپ نے ان کو پھینٹا لگانا ہے، آپ نے ان کو روکنا ہے۔ عمران خان صاحب نے یہ جیل سے پیغام بھیجا ہے کہ آپ نے ان کو پھینٹا لگانا ہے، آپ نے اس داندلے کو روکنا ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے حالات جیسے بھی ہوں آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے الیکشن کی تیاری کرنی ہے، آپ کا فوکس الیکشن پر ہونا چاہیے، اور اگر آپ نے الیکشن جیت لیا یقیناً عمران خان صاحب باہر بھی آئیں گے، عمران خان صاحب وزیر اعظم بھی بنیں گے۔ آپ کو پتہ ہے جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پر، پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں پر، پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان پر سختیاں کی جا رہی ہیں، جو ٹکٹ کا خواہش مند بھی ہوتا ہے اسے بھی گرفتار کر لیا جاتا ہے، اتنی سختیاں کی جا رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف پر، لیکن کوئی نہ کوئی تو امیدوار سامنے آئے گا۔ اور عمران خان کا کہنا ہے کہ آپ نے الیکشن ڈے پہ گھبرانا نہیں ہے، آپ نے الیکشن کی تیاری کرنی ہے، آپ نے ووٹ کاسٹ کروانے ہیں، آپ نے بلے پہ مہر لگوانی ہے اور اس داندلے کو روکنا ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے دل سے پیغام بھیجا ہے۔ عمران خان صاحب جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں، عمران خان صاحب سمجھتے ہیں اگر یہ طاقت آئے گی، اگر ہم جیتے تو جمہور کے ذریعے، عوام کے ذریعے جیتیں گے، اور اگر عوام نے 8 فروری والے دن اپنا کردار ادا کیا، پاکستان تحریک انصاف کا نشان بلہ بیلٹ پیپر پر ہوا اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور پاکستانی عوام باہر نکلے، یقیناً عمران خان بھی پھر باہر نکلیں گے، عمران خان پھر اس ملک کے وزیر اعظم ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ عمران خان اس قوم پر امید رکھے ہوئے ہیں، یہ قوم ہی مجھے نکلوائے گی۔ اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے قانون پر بھی کچھ نہ کچھ امید ہے۔ جس طرح آج کا ایک فیصلہ آیا، عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ مجھے امید ہے قانون انصاف کرے گا، اور اگر قانون انصاف کرتا ہے تو عمران خان صاحب جلد باہر ہوں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔